औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनलाइन लेक्चर्स बाय कासिम बिन सज्जाद के साथ आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर। आज का हमारा टॉपिक ये है कि सिंगल स्टेटस सर्टिफिकेट या बैचलर सर्टिफिकेट जो ओवरसीज़ के लिए तकरीबन ज़रूरी होती है, उसको हासिल करने का तरीक़ाकार क्या है और उसका क्या क्या तरीक़ाकार इख्तियार करते हुए वो हम हासिल कर सकते हैं। इससे पहले आपसे ये डिस्कस करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको काइंडली सब्सक्राइब फरमा लें ताकि तमाम वीडियोस आप तक टाइमली पहुंच जाएं, और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि नोटिफिकेशन के ज़रिए आपको इतला पहुंच जाए, और इसको शेयर भी फरमाइएगा। सिंगल स्टेटस सर्टिफिकेट और बैचलर सर्टिफिकेट बहुत ही ज़रूरी ओवरसीज़ के लिए होती है, जिसमें ख़ास तौर पे स्टूडेंट्स होते हैं। स्टूडेंट्स अपने आप को शो करते हैं कि हम शादीशुदा नहीं हैं, और एम्बेसीज़ जो फ़ॉरेन एम्बेसीज़ होती हैं जिस तरह कनाडा, अमेरिका और इसके अलावा यूके या यूरोपियन कंट्रीज़ जो भी हैं, वो भी आपसे ये डिमांड करती हैं कि कहीं आप वहाँ शादी करने के लिए या इस सिलसिले में वहाँ का ग्रीन कार्ड हासिल करने के लिए आप नहीं जा रहे, यहाँ शादी की तो नहीं हुई, तो उनके सिटीज़न के हकूक़ को बचाने के लिए सिंगल स्टेटस सर्टिफिकेट या बैचलर सर्टिफिकेट की डिमांड की जाती है। या इसके अलावा वैसे अगर कुछ लोग वहाँ पर शादी करना चाहते हैं जो हमारे ओवरसीज़ वहाँ मौजूद हैं, तो उसके अलावा क्रिश्चियनिटी के कुछ लोगों से शादी करना चाहते हैं, इजाज़त है अहले किताब के साथ शादी करना, तो वहाँ के लोग अगर शादी करना चाहते हैं तो अगर वो पाकिस्तानी नेशनैलिटी होल्डर हैं तो ये डिमांड वहाँ पर रजिस्ट्रेशन ऑफ मैरिज के लिए ज़रूरी हो जाती है कि आप हमें बैचलर सर्टिफिकेट या सिंगल स्टेटस सर्टिफिकेट हमें दें। तो वो बनाना बहुत ज़रूरी होता है, और अक्सर बनाने के लिए प्रॉब्लम भी क्रिएट होते हैं। तो बड़ा सिंपल सा स्टेटस है। इसमें आप एक स्टाम्प पेपर लेंगे, 100 रुपये का ले लें, जो बयान हल्फी की सूरत में इशू होता है। किसी भी स्टैम्प वेंडर के पास आप कचहरी में जाएंगे, अपना शनाख्ती कार्ड देने के बाद, आप बालिग होना आपका तो ज़रूरी है ही, तो आईडी कार्ड अपना देंगे। आईडी कार्ड वैलिड होना चाहिए, वो एक्सपायर्ड नहीं होना चाहिए, और वो जब आप देंगे तो आपको एक एफिडेविट मिलेगा। उसके बाद पिटीशन राइटर से आप जाकर उस एफिडेविट लिखवाएं। एफिडेविट बयान हल्फी होता है। बयान हल्फी में ये आप लिखेंगे कि मैं यहाँ का रिहायशी हूँ, मैं पाकिस्तान का नेशनैलिटी होल्डर हूँ, या मैं अमेरिका में फ़लाँ स्टेट में मैं रह रहा हूँ, या यूके में वहाँ पर इस इलाके में रह रहा हूँ, या जहाँ पर आप रह रहे हैं। तो उसके अलावा वहाँ पर मैं जाना चाहता हूँ तालीम की सूरत में, या वहाँ पर मैं शादी करना चाहता हूँ। चलें इस फैक्ट को ना भी लिखें। एफिडेविट आपने ये देना है कि आई solemnly affirm on oath that I am the resident of this area and I am the bachelor and I have not been married yet। मेरी किसी कहीं पर शादी नहीं है, और मेरी निकाह भी कहीं पर मौजूद नहीं है। सिंगल स्टेटस है मेरा, और शादीशुदा नहीं हूँ। इसके बाद वो एफिडेविट लिखने के बाद आखिर में आप ये लिखेंगे कि ऑल द कंटेंट्स ऑफ माय एफिडेविट आर ट्रू विद द बेस्ट ऑफ माय नॉलेज एंड बिलीफ। ये एफिडेविट में बहुत ज़रूरी होता है। उस कंटेंट्स में वैलिड जो एफिडेविट है वो क्या होता है, इस पर भी एक लेक्चर आपकी यहाँ पर मौजूद है, वो भी आप देख लीजिएगा एफिडेविट क्या होता है और उसकी वैलिडिटी के लिए कौन कौन से कंटेंट ज़रूरी हैं। तो नॉलेज एंड बिलीफ के मुताबिक ये एफिडेविट मेरा सही है। उसके बाद आप अपने सिग्नेचर करेंगे डेपोनेंट की सूरत में, या उर्दू में तो नहीं लिखेंगे, इंग्लिश में इसको टाइप्ड होना चाहिए। रिटर्न जो है वो ज़्यादा बेहतर है, और हैंड राइटिंग से लिखने से इज्तनाब करें, क्योंकि बाद में एम्बेसीज उस पर कोई एतराज़ लगा सकती हैं। तो वो भी कंप्यूटराइज करा लें आप। उसके बाद जो वैलिड होता है, उसके बाद एक आइडेंटिफिकेशन ज़रूरी होती है। किसी भी लॉयर से करा लें, या कोई और शख्स उसको आइडेंटिफाई कर दे कि ये एफिडेविट जिसने लिख कर दिया है, ये शख्स को मैंने आइडेंटिफाई किया है। उसके बाद नोटरी पब्लिक किया जाता है। दो किस्म के ओहदे यहाँ पर लॉयर को दिए जाते हैं हाई कोर्ट रूल्स के मुताबिक, या वो नोटरी पब्लिक होता है या ओथ कमिश्नर होता है। तो उसको आप ओथ कमिश्नर जो होता है, ये ओथ होता है, तो इसमें ओथ कमिश्नर साइन करेगा। अगर कोई मुआहदा है तो उसको नोटरी पब्लिक करेगा। तो वहाँ पर आप उसको नोटराइज करेंगे, वो ओथ कमिश्नर उसको सिग्नेचर करेगा। वो करने के बाद ये आप आगे लेकर जाएंगे। यहाँ पर बात ख़त्म नहीं होगी, उसको यूनियन काउंसिल में देंगे। यूनियन काउंसिल वाला आपकी ये तस्दीक कर देगा कि इस यूनियन काउंसिल में इसका कोई निकाह रजिस्टर्ड नहीं है, क्योंकि वेस्ट पाकिस्तान फैमिली रूल्स के मुताबिक
سیکشن 5 کے مطابق کوئی بھی نکاح جو ہے وہ رجسٹرڈ ہونا چاہیے، تو وہ اپنے ریکارڈ کی ویریفیکیشن کے بعد اس کو اٹیسٹ کر دیتے ہیں کہ یہاں ہمارا کوئی نکاح اس کا یہاں پر رجسٹرڈ نہیں ہے۔ یہ بھی آپ سمجھ سکتے ہیں اگر غلط آپ ایفیڈیوٹ دے کر کسی اور یونین کونسل میں نکاح ہوگا تو اس کی ایک علیحدہ سزا ہوگی، اور ایفیڈیوٹ دینے کی صورت میں پی پی سی کے مطابق سزا بھی ہو سکتی ہے، اور وہاں پر اگر آپ نے کسی اور اسٹیٹ میں یا کنٹری میں دیا ہے تو اس کے قانون کے مطابق بھی سزا ہو سکتی ہے۔ تو یہ بات یہاں پر کلیئر ہو گئی۔ اب اس یونین کونسل کی اٹیسٹیشن کے بعد وہ آپ کو ایک سنگل سٹیٹس آپ کو سرٹیفکیٹ دیں گے، اور اس کے علاوہ جو ہے بیچلر سرٹیفکیٹ جو آپ کو جاری ہو جائے گی، اس کو منسٹری آف فارن افیئرز آف دا کنسرنڈ کنٹری میں آپ جا کر پھر دوبارہ ٹیسٹ کرائیں گے۔ یہ بھی ایک ویلڈ بات ہے کہ اس کے بغیر نہیں ہوگا، یہیں سے یونین کونسل سے لے کر چلے جائیں تو کوئی بات نہیں ہے، تو وہ بھی آفٹر ڈیو ویریفیکیشن اس کو اٹیسٹ کر دیں گے کہ ان کا جو بھی پروسیجر ہے کنسرنڈ اتھارٹیز، جیسے آپ منسٹری آف فارن افیئرز میں جائیں گے تو وہاں پر آپ کو کنسرنڈ جو فارن افیئرز والے ہیں وہ آپ کو اس معاملے میں تصدیق کر کے دے دیں گے کہ یہ ویلڈ ہے، اور اس کی ویلیڈیٹی جو ہے 6 ماہ تک ہے۔ پھر اس کے بعد آپ اس کو لے کر جا سکتے ہیں۔ اس کا بہترین پروسیس یہ بھی ہے کہ جس کنٹری میں ہے اس ایمبیسی میں بھی جائیں، اس سے بھی اس کو بھی شو کر دیں، یا پھر آپ اس کو فارن افیئرز کرانے کے بعد وہاں پر جا کر کنسرنڈ اتھارٹیز کو آپ ریپریزنٹ کر سکتے ہیں۔ پریزنٹ کرنے کے بعد وہ آپ کا ایک سٹیٹس ہوگا۔ اب 6 ماہ گزرنے کے بعد اگر آپ پھر دوبارہ لے کر جاتے ہیں تو آپ کو دوبارہ بنوانی پڑے گی۔ اس کا بھی پروسیس ذرا سمپل ہو جائے گا۔ ایفیڈیوٹ میں دوبارہ یہی لکھنا پڑے گا کہ پہلے بھی میں نے یہ سرٹیفکیٹ حاصل کی تھی لیکن اس کی ویلیڈیٹی جو ہے وہ 6 ماہ تک ہے، میں نے اس دوران بھی کوئی نکاح نہیں کیا، اور میرے تمام فیکٹس جو ہیں وہ کلیئر ہیں۔ تو اس حوالے سے وہی پروسیس کرتے ہوئے آئیڈینٹیفائی کرانے کے بعد، ٹیسٹ کرانے کے بعد، یہاں پر ایک اور بات یہ بھی کر لیں، جو ایفیڈیوٹ عام طور پہ ہوتا ہے علاقہ مجسٹریٹ سے بھی اٹیسٹ کروا لیں۔ اگر وہ ایفیڈیوٹ جس طرح آپ نے اوتھ کمشنر کرا لی ہے تو علاقہ مجسٹریٹ کو بھی بھیج دیں، وہ بھی بڑا ایک اٹیسٹیشن کا پورا ایک پروسیس ہے۔ وہاں پر ایک رجسٹر ہوتا ہے، رجسٹر میں بھی اس کی پریزنٹیشن ہوتی ہے، اس ایفیڈیوٹ کی کاپی ہوتی ہے، تو وہ کاپی وہاں پر بھی آپ کو جمع کرانے کے بعد علاقہ مجسٹریٹ کے سگنیچرز بھی آپ کے ہو جائیں تو وہ بہت زیادہ ویلڈ ہے۔ اس بات کو عام طور پہ آن لائن جتنے بھی لیکچرز ہیں نہیں بتایا گیا، تو میں نے اس پوائنٹ کو ضروری سمجھا کہ آپ کے علم میں یہ لاؤں کہ جب ایک کمپیٹنٹ کورٹ آف جورسڈکشن آپ کو الاؤ کرتی ہے تو وہ آپ کی ویلیڈیٹی بڑھ جاتی ہے۔ تو پھر اس کے بعد جب 6 مہینے کے بعد دوبارہ ریپیٹ کرنے کے بعد پھر وہی منسٹری آف فارن افیئرز کے بعد آپ جائیں گے، اور جہاں پر بھی یوز کرنا چاہیں آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ تو دس از آل اباؤٹ the normal process of getting marriage registration, non-marriage registration certificate یا بیچلر سرٹیفکیٹ یا سنگل اسٹیٹس سرٹیفکیٹ، جو بھی نام دیا جائے، مقصد ایک ہے کہ اس کو بیچلر شو کرنا کہ اس کی شادی پہلے نہیں ہوئی، اور وہ شادی اگر کرنا چاہتے ہیں ایجوکیشن پرپز کے لیے یا کسی اور پرپز کے لیے، کسی بھی محکمے نے، کسی انسٹیٹیوٹ نے آپ سے مانگی ہے، تو یہ پروسیس آپ کو ایکسپلین کر دیا گیا۔ اگر اس بارے میں کوئی مزید کوسچن ہو، میرے اوورسیز بھائی اگر مزید بھی پوچھنا چاہیں، ان کی فرمائش پر یہ سوال کا جواب میں نے دیا، یہ ویڈیو بنائی، تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی اس کو شیئر کیجیے گا تاکہ تمام لوگوں کو اس بارے میں آگاہی ہو سکے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ اللہ آپ کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔